शट अप एंड कंट्रोल योर लैंग्वेज। ऐसा क्या कर दिया मैंने जो आप चीख चिल्लाकर गुस्से का और इस कदर बदतमीजी का मुजाहरा कर रही हैं? मुझ जैसे लोग नहीं, आप जैसी लड़कियां होती हैं जो सीन क्रिएट करके तमाशा लगवाती हैं और लोगों को मुतवज्जो करती हैं। वो चटक कर बोला, सस्ते छूट रहे हैं ना, इसलिए मिजाज ऊंचे हैं। अभी इस जगह के बजाय प्रिंसिपल ऑफिस में खड़े अपनी बदसलूकी का जवाब पेश कर रहे होते तो पता चलता। उर्वा बोली तो नाजिया ने वहां हुजूम लगने के ख्याल से बामुश्किल उन्हें चुप करा दिया। वो शख्स भी चेहरे पे शदीद नागवारी का तासुर लिए वहां जा चुका था। अगर जरा सी भी इंसानियत हुई तो आइंदा अपनी औकात में रहेगा, यही पढ़ता होगा, अक्सर मिलता रहेगा। बस तुम खुद को मजबूत रखना, तो कुछ नहीं कर सकेगा। अलवीना कैंपस में बने वसीओ अरीज लॉन तक आते उसे अच्छा खासा सबक पढ़ा चुकी थी। वैसे तुमने पहले बताया नहीं था कि कुत्ते और सफेद कोठी के मालिक इतना हैंडसम है। नाजिया को अचानक याद आया, हमारी उससे लड़ाई हुई है और तुम उसकी स्मार्टनेस की तारीफें कर रही हो। खूबी अगर दुश्मन में भी हो तो एतराफ करना चाहिए। नाजिया ने फलसफा झाड़ा। वैसे मुझे पहली बार देखकर जाने क्यों महसूस हुआ कि मैंने उस शख्स को कहीं देखा हुआ है। उर्वा नामालूम सी उलझन में थी। देखा होगा, भाभी के मामूजाद आवेज उस्मान के ये फर्स्ट कजन हैं। अलवीना के कहने पर उर्वा का पूरा मुंह खुल गया। मुंह बंद करो, मक्खियां अंदर चली जाएंगी। नाजिया ने उसे हिलाया। तुम ठीक कह रही हो। उर्वा ने तस्दीक चाही। जाहिर है, झूठ बोल के मुझे कितने नफलों का सवाब मिलना है। तो तुमने पहले बताना था ना। हाय, अब वो जाकर भाभी को बताएंगे और फिर मम्मी पापा को इल्म हो जाएगा। उर्वा ने सर पकड़ लिया। तुम खामखा टेंस हो रही हो। वो खुद कौन सा कम था, इतनी बदतमीजी की थी, बताते हुए उसे शर्म नहीं आएगी? अलवीना को कोई फिक्र ना थी। कह तो तुम वाकई ठीक रही हो, कसूर उसी का था। हमने उसकी बदतमीजी पर जरा नर्म अंदाज से ही खिंचाई की है। उर्वा का लहजा और जहन यकदम हल्का फुल्का हुआ। इसे कहते हैं खुदा के यहाँ देर है अंधेर नहीं। एक तवील छत फाड़ किस्म के कहकहे के बाद ये फिक्रा आवेज उस्मान के लबों से बरामद हुआ तो शाहिल अयाज ने उलझकर उसे देखा। मुझे मालूम नहीं था कि खुदा मेरा बदला इतना जल्द लेगा, और तू जिस तरह चंद दिन पहले मेरे साथ पेश आने वाली सिचुएशन पर हंस हंस कर सुर्ख हो रहा था, मैं उसी तरह तेरी उस बेइज्जती पर खुश हो रहा हूँ। आवेश का लहजा उसे तपा गया। लानत हो तुझ पर, मेरी बेइज्जती का सुनकर खुश हो रहा है। बेइज्जती भी तीन तीन खूबसूरत लड़कियों के हाथों, और तमाशा भी लगा यूनिवर्सिटी में, जहां मुल्क के कोने कोने से हजारों स्टूडेंट्स जमा होते हैं। और खूब महज उठाया होगा उन्होंने तेरी इज्जत खराब होते देखकर। मुस्कुराते चेहरे से बोलता वो उसका मूड मजीद खराब कर गया। खुद अपना हाल भूल गया, कैसे मिनमिन कर रहा था, और उस लड़की ने भरे बाजार में मेरा ड्रामा लगवा दिया था। वो तानों पर उतर आया। मेरी झड़प तो एक लड़की से हुई थी, मगर तेरी बेइज्जती तो तीन तीन लड़कियों ने मिलकर की है। वादा कर ले कि आइंदा मेरा साथ नहीं छोड़ेगा मुसीबत में, वरना मेरा बदला खुदा लेगा। आवेज ने मुस्कुराहट दबाते हुए उसे देखा जो भरपूर तैश से उसे घूरते हुए बर्क रफ्तारी से उठा और गांव तकिया उठाकर आवेज पर बारिश कर दी। आवेज बामुश्किल खुद को उसके हमलों से बचाते हुए संजीदगी से बोला, प्लीज यू स्टॉप इट, आई एम सीरियस। ये बताओ मुझसे क्या चाहते हो? खुदकुशी का तरीका पूछना है। वो जलकर बोला उसके अनजान बनने पर। नो डिफिकल्टी। ये सामने पंखा लगा हुआ है, रस्सी बांध कर लटक जाओ, या फिर स्विच बोर्ड के सुराख में उंगली डाल दो, मसला खत्म। आवेश भरपूर संजीदगी से बोला था। तुम इंतहाई खुदगर्ज, मौका परस्त और तोता चशम इंसान हो। तुमसे भलाई की उम्मीद रखना ही फजूल है। वो तासुब से बोला, मुझे किसी ने कहा था लोग तुम्हें या तो सख्त पसंद करेंगे या फिर शदीद नापसंद, और ये खूबी सिर्फ बड़े बड़े लीडर्स में होती है कि लोग उन्हें शानदार और मजबूत शख्सियत होने की वजह से पसंद या नापसंद करें। आवेज बदस्तूर जेरे लब मुस्कुरा रहा था। तुम ढीठ और अहमक होने के साथ
بے وقوفانہ حد تک خوش فہم اور خود پسند بھی ہو۔ شاہل اور بھی تپ کر بولا، تھینکس فار یور کامنٹ، مجھے اندازہ ہو گیا ہے میں کس قدر عظیم ہوں اور لوگ مجھ سے کتنا جیلس ہوتے ہیں۔ اس کا پرسکون لہجہ شاہل کو بے طرح اشتعال دلا گیا۔ آئندہ مجھ سے کلام مت کرنا اور نہ ملنے کی کوشش کرنا۔ کیوں؟ تم ڈرگس کیس میں جیل جا رہے ہو؟ آویز نے مصنوعی تہیر سے پوچھا۔ میرا تم سے کوئی تعلق نہیں اور نہ میں تمہارے ادھار کے 5,000 واپس کروں گا۔ شاہل نے کھڑا ہوتے ہوئے دھماکہ کیا۔ کوئی بات نہیں، میں ایسی فیاضی اکثر و بیشتر غریب لوگوں پر کرتا رہتا ہوں۔ آویز نے سخاوت کا عظیم الشان مظاہرہ کیا۔ اگر مجھے خدا نے کوئی خون معاف کیا تو میں صرف تجھے قتل کروں گا۔ شاہل ایاز کا لہجہ اور انداز خونخوار ہوئے۔ میں تجھے ایک نادر اور قیمتی مشورہ بالکل مفت عنایت کرنے والا ہوں، مگر تمہارے حالیہ طرز عمل نے مجھے اپنا فیصلہ بدلنے پر مجبور کر دیا ہے۔ آویز نے بیٹ گراؤنڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے کہا، بھاڑ میں جاؤ تم اپنے قیمتی اور نادر مشوروں سمیت۔ وہ شدید غصے سے کہتا دھاڑ سے دروازہ بند کر کے باہر نکل گیا۔ آویز کے لبوں پر ایک بار پھر شریر سی مسکان بکھر گئی۔ اگلے روز وہ کلاس میں پہنچی تو وہاں پوری فائنل ایئر گھسی ہوئی تھی۔ پریویس کے اسٹوڈنٹس کو ستانے میں مصروف تھی۔ وہ تینوں تو الٹے قدموں دوڑے مگر عروا پر فائنل ایئر کے شریر سے اسٹوڈنٹ مزمل کی نظر پڑ گئی اور دوسرے لمحے وہ ان لوگوں کے نرغے میں تھی۔ کچھ دیر بعد آخرکار ان لوگوں کو ترس آ ہی گیا اور وہ اسے کوئی شعر نظم سنانے کی شرط پر چھوڑنے پر رضامند ہو گئے۔ اس کے ذہن میں اگر کوئی غزل نظم تھی بھی تو مارے ڈر کے فوراً ذہن سے نکل گئی۔ چلیں گانا سنا دیں، یہ آخری آپشن ہے جو لازمن پورا کرنا ہے۔ مزمل اس کے ہراساں صورت کو دلچسپی سے دیکھ کر بولا، یقین کریں شاعری اور موسیقی سے میرا دور دور کا واسطہ نہیں، میں اس معاملے میں خاصی نکمی ہوں۔ وہ بیچارگی سے بولی، تو ہم لوگوں نے کون سا رومانس میں ماسٹرز کیا ہوا ہے؟ وہ لوگ برجستگی سے بولے، مرتے کیا نہ کرتے کہ مصداق عروا کو شعر سنانا ہی پڑا۔ اکیلے کس سے اٹھا ہے تعلقات کا بوجھ، وہ تم کو یاد نہ رکھے تو بھول جانا اسے۔ میں کہہ رہا تھا کہ راہ وفا کٹھن ہے بہت، مگر بچھڑنے کا ہاتھ آ گیا بہانا اسے۔ اور پھر کلاس روم سے نکل کر وہ الوینا اور نازیہ کی گو شمالی میں مصروف تھی جب کوریڈور کے آخری سرے پر پریویس ڈپارٹمنٹ کی عالیہ مل گئی۔ کیا ہوا؟ کلاس اٹینڈ کرنے کا ارادہ نہیں ہے؟ کلاس کہاں، ہمارے ڈپارٹمنٹ میں تو پوری فائنل ایئر گھسی ہوئی ہے، عروا نے تیزی سے بتایا۔ نہیں، وہ لوگ یوں ہی پھر رہے ہوں گے، آج سے باقاعدہ کلاسز شروع ہیں، بلکہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے نوٹس بورڈ پر گزشتہ ہفتے سے پیریڈ ٹائمنگ نوٹ ہے۔ عالیہ کے کہنے پر وہ اپنی لا علمی پر متاسف ہوتی واپس پلٹی۔ اپنی سیٹوں پر بیٹھے انہیں تھوڑی دیر ہوئی تھی جب کلاس روم میں وہ داخل ہوا اور بھانت بھانت کی بولیاں ایک دم بند ہو گئیں۔ جانے شخصیت کا اثر تھا یا اسٹائل و انداز زبردست تھا۔ کلاس روم میں موجود 45 طلباء و طالبات بس اسے دیکھ رہے تھے۔ یوں ہی سلام کر کے وہ باوقار انداز سے چلتا ڈائس تک آیا تو ان تینوں نے آپس میں حیران کن نگاہوں کا تبادلہ کیا تھا۔ فائنل ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوگا، ہمیں پاگل بنانے آیا ہے، اس کی باتوں میں نہ آنا۔ عروا نے ان سے زیادہ اپنے آپ کو تسلی دی۔ وہ سنجیدہ سی نظر اسٹوڈنٹس پر ڈال کر کچھ کہنے والا تھا کہ سناٹا سا ہوا اور تبھی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ان کے کمرے میں داخل ہوئے۔ سلام کے بعد ان کی خیریت پوچھ کر وائس چانسلر صاحب اب براہ راست اسٹوڈنٹ سے مخاطب تھے۔ آپ کا مہینہ تو تقریباً گزر چکا ہے، اس میں کچھ آپ کے یہاں کے ماحول سے آشنا کرنے کے لیے سینئرز نے ستایا ہوگا، شرارتیں کی ہوگی۔ اگر ان کے کسی فیل سے آپ میں سے کسی کی دل آزاری ہوئی تو انہیں سینئر ساتھی سمجھ کر نظر انداز کر دیں کہ یہ ایکٹیویٹی بھی بہرحال ان کا حق ہے۔ کل کو نئے آنے والوں سے جیسے آپ اپنا بدلہ لیں گے ویسے انہوں نے کیا ہے۔ آج سے آپ کی ریگولر کلاسز اسٹارٹ ہو رہی ہیں
اور یہ آپ کے پروفیسر شاہل ایاز صاحب ہیں، جن کا تقرر حال ہی میں یونیورسٹی میں ہوا ہے۔ یہ خود اپنے تعلیمی کریئر میں سب سے آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹ رہے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ کی توقعات اور آئیڈیاز پر پورا اتریں گے۔ آپ لوگوں سے بھی استدا ہے کہ اپنے تعلیمی کریئر اور اپنی لمٹ سے پرخلوص رہیے گا۔ وی سی صاحب بولتے جا رہے تھے اور وہ آنکھیں پھاڑے سن رہی تھی۔ وائس چانسلر صاحب ان کے لیے بیسٹ و شہس کا اظہار کرتے کلاس روم سے نکلے تو وہ ان پر چٹھی سی نگاہ ڈال کر دوبارہ اپنی چیئر سنبھال چکا تھا اور اسٹوڈنٹس ڈائس پر آ کر باری باری اپنا تعارف کروانے لگے تھے۔ الوینا اور نازیہ بھی جیسے تیسے یہ کڑا مرحلہ نپٹا آئیں، مگر عروا کے قدم ڈائس تک جانے سے صاف انکاری تھے۔ شفاف چہرے پر خفت و شرم ساری کی سرخی پھیلی ہوئی تھی۔ بہت دلکشی تھی اس کی گھبراہٹ میں بھی، جو اسے بہت سی نگاہوں کا مرکز بنا رہی تھی۔ فارینر پیس ہے دیسی حلیے میں، ایک آواز آئی۔ خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے۔ دوسری آواز بلند ہوئی تھی۔ شاہل ایاز نے پہلو بدلتے ہوئے قدرے ناگواری سے عروا کو دیکھا اور ذرا سخت انداز سے ڈائس تک آنے کو کہا۔ عروا قدیر فرام لاہور۔ بمشکل یہ چند الفاظ ادا کر کے وہ برق رفتاری سے آ کر اپنی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ تعارف کا مرحلہ نپٹا تو شاہل ایاز اسٹوڈنٹ سے ہلکی پھلکی گفتگو میں مصروف ہو گیا۔ اس دوران گاہے بگاہے ان پر آچٹتی نظر ضرور ڈالتا۔ ابھی ہم نے پورے 4 سال یونیورسٹی میں گزارنے ہیں اور یہ چاروں سال اس کے غیظ و غضب کا شکار ہوتے گزریں گے۔ بے وقوف، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ نہ تم اس کے گھر کو دیکھنے کے عشق میں مبتلا ہوتی، نہ کتا تم پر بھونکتا، نہ وہ تمہیں پاگل کہتا اور نہ تمہاری وجہ سے ہم اس سے لڑائی کرتے۔ نازیہ کلاس روم سے باہر آتے ہی اس پر برس پڑی تھی۔ اتنا بدتمیز تو ہے، مجھے کیا پتا تھا یہ پروفیسر بھی ہو سکتا ہے، پھر اتنا ینگ بھی۔ عروا مری مری آواز میں بولی۔ اب تو مائگریشن کروانی پڑے گی، ورنہ اتنی ہمت تو ہے نہیں کہ روزانہ اتنے اعتماد سے اس کا سامنا کر سکیں۔ الوینا کی آواز بھی پست تھی۔ میرا ذہن تو کچھ بھی سوچنے سے فی الحال قاصر ہے۔ جو بات گمان کی حدوں سے کوسوں دور تھی وہ سامنے آ گئی۔ ہو سکتا ہے آگے کوئی اور جھٹکا لگے۔ عروا پشیمانی و شوق میں گھری تھی۔ اگلا جھٹکا تو یہی ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے شادی کر لے۔ الوینا کی بے تکی بات پر عروا جھلا کر بولی، کیوں؟ میرے لیے یہی بیہودہ اور بدتمیز آدمی رہ گیا ہے۔ یہ مت بھولو کہ تمام تر بدتمیزی اور بیہودگی کے باوجود وہ ہر لحاظ سے ایک شاندار شخص ہے۔ کم از کم میں نے اپنی زندگی میں اتنا وجی مرد نہیں دیکھا۔ الوینا کے کہنے پر عروا کے ذہن پر وہ اپنے لمبے چوڑے سراپے سمیت لہرایا، تیکھے اور سجیلے نقوش، سفید دمکتی رنگت اور بے تحاشا چمکتی بولتی آنکھیں۔ ٹھنڈی سانس بھر کر وہ بولی، وجاہت سے ہمیں کیا لینا دینا، بہرحال ہے تو ہمارا استاد، لیکن اتنا مجھے یقین ہے تمہیں اپنے شاگردوں میں دیکھنا وہ بالکل پسند نہیں کرے گا۔ نازیہ برجستگی سے بولی۔ استاد روحانی باپ ہوتا ہے، عروا چڑھ کر بولی۔ عجیب ان رومانٹک لڑکی ہو، اتنے ہینڈسم بندے کے ذکر میں ایسا کڑوا کسیلا ذائقہ گھول دیا، الوینا نے کہا۔ شیم، کیسی واہیات باتیں کر رہی ہو؟ اپنا نہیں تو اس بیچارے کی عزت کا خیال کر لو، کسی نے سن لیا تو کیا تاثر لے گا؟ عروا نے ٹوکا۔ اوئے ہوئے، بیچارے کی عزت پر زور کس پر ہے؟ بیچارے کی عزت پر جو تم کچھ دیر پہلے خود خراب کرنے پر تلی تھی۔ بائی دا وے، دل اپنی ٹون بدل رہا ہے یا واقعی غلطی کا احساس ستا رہا ہے؟ الوینا کے لہجے میں معنی خیزی تھی، جس کا جواب تب کر وہ دینا ہی چاہتی تھی کہ گیٹ سے جھانکتے وسیم بھائی کو دیکھ کر چپ چاپ چلنے لگی۔ لیکن یونیورسٹی کے گیٹ تک پہنچتے ہی عروا کو حقیقتاً پریشانی کا شکار ہونا پڑا۔ وہ لیکچرار موصوف پاپا کے ہمراہ کھڑے تھے، مسکرا کر باتیں کرتے ہوئے۔ مارے گئے، اس نے بے ساختہ قدم پیچھے ہٹائے۔ اب کیا ہوا؟ الوینا نے بیزاری سے پوچھا۔ الوینا، یہ تو وہی ہیں، پاپا کے ساتھ میری شکایتیں کر رہے ہوں گے، یقیناً۔ عروا کے دانتوں تلے پسینہ آ گیا تھا۔ ارے ڈرو مت، اب کیا یہیں کھڑی رہو گی؟
बाहर निकलो। अलवीना ने खींचा मगर दूसरे ही पल वसीम भाई भी नजर आ गए तो अलवीना का चेहरा देखने वाला था। वो चली है तो तुम फ्रीज हो गई हो। आखिर तुम दोनों का मसला क्या है? नाजिया को उनके बार बार रुकने पर बेतरह गुस्सा आया। नाजिया को जितनी देर हकीकत हाल आगाह करने में लगी उतनी देर में वो जा चुकी थी। थैंक गॉड, खतरा टल गया। वो तशक्कुर का इजहार करती हुई बाहर निकली। गाड़ी में बैठते हुए उर्वा ने देखा वो व्हाइट करोला में जा रहा था। अलवीना को इरम भाभी के मैके में होने वाले फंक्शन से खासी चिढ़ थी। इस कदर मैनर्स और तहजीब व शाइस्तगी का मुजाहरा के वो बेख्तियार उन लोगों को अहमक करार देने लगी थी। उसे ख्वामखा के डिसिप्लिन्ड माहौल से खार आती थी तो वो हमेशा उनके यहाँ जाने से कतराती। मगर आज बुरी फंस गई क्योंकि भाई की इवनिंग टाइम में बहुत अहम बिजनेस मीटिंग थी और मामा अपने खिदमत खल्क के मिशन पर कहीं गई हुई थी। पापा वैसे ही पाकिस्तान से बाहर थे अपने बिजनेस टूर के सिलसिले में। अलवीना, चंदा तुम्हारे भाई तो आ नहीं सकते, प्लीज इनकार मत करना, तुम्हें मेरे साथ चलना है। भाभी के मुल्तजी अंदाज पर ना चाहते हुए भी उसे तरस आ गया। वो चलने पर तैयार हो तो गई मगर उसी शर्त पर के रुकना नहीं है ज्यादा देर, और भाभी मान गई। एमन और कासिम को तैयार करके भाभी गाड़ी में बिठाने लगी तो वो भी चेंज करके आ गई। चेहरे पर लाइट सा मेकअप और खूबसूरत सा ब्लैक ड्रेस और शेफून का बड़ा सा दुपट्टा लिए वो बहुत प्यारी लग रही थी। तुम जब भी कोई रंग पहनती हो यूं लगता है तुम्हारे बदन पे सच कर वो रंग और कपड़ा और भी कीमती और अच्छा हो गया है। इरम का अंदाज बेसाख्ता था। यकीनन ये डायलॉग वसीम भाई ने रात को सुनाए होंगे। वो एतमाद से हंसकर उन्हें खफ़्फ़ज़दा कर गई। तुम भी बस, इरम इतना ही कह सकी। अब आप सोच रही होंगी काश मेरी जगह आपके शौहर होते और कोई ना कोई शौक फिक्रा मुसलसल आपकी समातों को महसूस करता रहता। अफसाने कम पढ़ा करो वरना तुम्हारी सारी मासूमियत चालाकी और पक्केपन में बदल जाएगी। इरम भाभी ने अपनी दानस में उसे खामोश करवाया था मगर वो अली जफर के एल्बम मस्ती का ऑडियो कैसेट रिकॉर्ड प्लेयर में लगाते हुए बोली, कहानियां और अफसाने जिंदगी से ही इबारत होते हैं और ये इंसान को ना तो होशियार बनाते हैं ना मासूमियत से आरी करते हैं, बल्कि जीने का शऊर और जिंदगी का सलीका देते हैं। रवैयों को परखना इंसानों को जानना सिखाते हैं, बशर्तिया ये कि उन्हें समझकर कुछ हासिल करने की गर्ज से पढ़ा जाए। अलवीना, चंदा, तुम्हारे भाई तो आ नहीं सकते, प्लीज इनकार मत करना, तुम्हें मेरे साथ चलना है। भाभी के मुल्तजी अंदाज पर ना चाहते हुए भी उसे तरस आ गया। वो चलने पर तैयार तो हो गई मगर इसी शर्त पर के रुकना नहीं है ज्यादा देर, और भाभी मान गई। एमन और कासिम को तैयार करके भाभी गाड़ी में बिठाने लगी तो वो भी चेंज करके आ गई। चेहरे पर लाइट सा मेकअप और खूबसूरत सा ब्लैक ड्रेस और शेफून का बड़ा सा दुपट्टा लिए वो बहुत प्यारी लग रही थी। तुम जब भी कोई रंग पहनती हो यूं लगता है तुम्हारे बदन पे सच कर वो रंग और कपड़ा और भी कीमती और अच्छा हो गया है। इरम का अंदाज बेसाख्ता था। यकीनन ये डायलॉग वसीम भाई ने रात को सुनाए होंगे। वो एतमाद से हंसकर उन्हें खफ़्फ़ज़दा कर गई। तुम भी बस, इरम इतना ही कह सकी। अब आप सोच रही होंगी कि काश मेरी जगह आपके शौहर होते और कोई ना कोई शौक फिक्रा मुसलसल आपकी समातों को महसूस करता रहता। अफसाने कम पढ़ा करो वरना तुम्हारी सारी मासूमियत चालाकी और पक्केपन में बदल जाएगी। इरम भाभी ने अपनी दानस्त में उसे खामोश करवाया था मगर वो अली जफर के एल्बम मस्ती का ऑडियो कैसेट रिकॉर्ड प्लेयर में लगाते हुए बोली, कहानियां और अफसाने जिंदगी से ही इबारत होते हैं और ये इंसान को ना तो होशियार बनाते हैं ना मासूमियत से आरी करते हैं, बल्कि जीने का शऊर और जिंदगी का सलीका देते हैं। रवैयों को परखना इंसानों को जानना सिखाते हैं,
बशर्तिया ये कि उन्हें समझकर कुछ हासिल करने की गर्ज से पढ़ा जाए। अच्छा बोलती हो, अपने शौहर को तो चुप करवा दिया करोगी। इरम मुस्कुरा कर बोली, मुझे चुप करने वाले नहीं, चुप करवाने वाले मर्द अच्छे लगते हैं। वो गाड़ी मतलूबा मुकाम पर रुकते हुए बोली, यहाँ तो लगता है कोई फंक्शन वगैरह है, काफी लोग नजर आ रहे हैं। अलवीना गेट से अंदर तक गहमा गहमी देखकर इरम की तरफ मुड़ी। मंगनी का फंक्शन है, भाई मेरी फुप्पो की बेटी का, तुम्हें बताया तो था मैंने। भाभी कहकर फुप्पो के गले लगी, जो नजदीक आ चुकी थी। फुप्पो बेगम अलवीना को भी गले लगाने के बाद बाकी घर वालों के ना आने का पूछ रही थी, और वो दोनों उन्हें मुतमईन करके सेट की गई चेयर्स की तरफ बढ़ी। एमन और कासिम अपने हम उम्र बच्चों के हमरा मशगूल हो चुके थे। अस्सलामुअलैकुम। भारी और शाहिस्ता आवाज पे अलवीना ने इरम से बात करते करते बेसाख्ता सर उठाया था। ब्लैक पैंट और आसमानी शर्ट पहने आवेज उस्मान सामने था। उसका दराज कद और शख्सी वजाहत बिलाशुबा तवज्जो खींच रही थी। भाभी हस्बे तवक्को उससे बात करते हुए अलवीना को फरामोश कर चुकी थी। अलवीना ने कुछ देर उन्हें देखा, फिर वो भाभी को बताकर पप्पा के साथ अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गई। आवेज ने उसे जाते देखकर इरम से कहा था, काफी आदम बेजार लगती हैं आपकी नंद। अरे अलवीना तो बहुत एक्टिव और पुरजोश लड़की है। बोरियत और बेजारियत तो इससे कोसों दूर भागती है। हमारे घर की रौनक इसी के दम से है। भाभी बहुत मोहब्बत से बोली। अलवीना ने कुछ देर उन्हें देखा, फिर वो भाभी को बताकर फुप्पो के साथ अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गई। आवेज ने उसे जाते देखकर इरम से कहा था, काफी आदम बेजार लगती हैं आपकी नंद। अरे अलवीना तो बहुत एक्टिव और पुरजोश लड़की है। बोरियत और बेजारियत तो इससे कोसों दूर भागती है। हमारे घर की रौनक इसी के दम से है। भाभी बहुत मोहब्बत से बोली। हैरत है, मैं तो, वो कुछ कहते रुका। मैं तो क्या, कुछ उल्टा सीधा मत बोलना, इतनी प्यारी लड़की है। मेरा तो ख्याल तुम्हारी शादी इससे करवाने का है। तुम्हें पसंद है ना ऐसी लड़की तो, शौक ज़हीन और हसीन। ओ नो, ऐसा गजब मत कीजिएगा। हमदर्दी के पर्दे में जुल्म मेरे जैसे गरीब के किस गुनाह का नतीजा है। वो बेसाख्ता बोला, बको मत, मैं बस मुमानी से आज बात करूंगी, तुमने कुछ नहीं कहना। इरम ने बड़ी बहनों जैसे रोब से डपटा, आप ही प्लीज, आप ही प्लीज, मुझे बीवी चाहिए, थानेदारनी नहीं। वो बेचारगी से बोला, तुम्हारे जैसे उखड़ मिजाज पुलिस ऑफिसर के लिए थानेदारनी ही अच्छी होगी, जो तुम्हारे मिजाज की तेजी को अपने मिजाज की गर्मी से काबू कर सके। शाहिल अयाज ने पीछे से आकर उसके शाने पर हाथ रखा, और तुम्हारे लिए तेज धार तलवार जैसी, जो तुम्हारे 14 तबक रोशन करती रहे अपने लहजे और तेवरों से, ताकि ना तुम्हारा दिल फिसले ना नजरें। उधार रखना तो उसने सीखा ही ना था। तुम इधर बैठे हो यार, मैं कब से तुम लोगों को ढूंढ रहा हूँ। जरा शहर को पॉलर से तो ले आओ। फुप्पो का बड़ा बेटा फाखिर, जो बुखार की हालत में काम करवाता फिर रहा था, थके थके लहजे में बोला, आवेश तुम जाओ, और शाहिल अयास तुम मूवी वाले को तो फोन कर दो, वो अब तक पहुंचा क्यों नहीं। फुप्पो बेगम भी आ गई। मैं अकेला जाऊं? आवेश की चैन जेब से निकालते हुए चौंका। तो क्या फौजी लेके जाओगे? ब्यूटी सैलून तक जा रहे हो, मुहाजे जंग पर तो नहीं? पुलिस ऑफिसर होकर डरते हो? शाहिल ने हमला किया तो वो घूर कर रह गया, मगर स्याह होंडा कार मगर स्याह होंडा एकॉर्ड स्टार्ट करते ही उसकी निगाह बैक मिरर पर पड़ती तो बेख्तियार हैरत और परेशानी से मुड़ा। स्याह सूट में उसका गोरा रंग बेतहाशा चमक रहा था। आवेश की चेन जेब से निकालते हुए चौंका। तो क्या फौजी लेकर जाओगे? ब्यूटी सैलून तक तो जा रहे हो, महाजे जंग पर तो नहीं? पुलिस ऑफिसर होकर डरते हो? शाहिल ने हमला किया तो वो घूर कर रह गया, मगर सिया होंडा एकॉर्ड स्टार्ट करते ही उसकी निगाह बैक मिरर पर पड़ी तो बेख्तियार हैरत और परेशानी से मुड़ा। स्याह सूट में उसका गोरा रंग
बे तहाशा चमक रहा था। शहर से छोटी कंवल से बात करते हुए चेहरे पर बहुत नरमी सी मुस्कुराहट ने उजाला बिखेरा हुआ था। आवेश के हाथ व्हील स्टीयरिंग को थामे हुए और निगाहें विंड स्क्रीन के पार थी, मगर जहन में वो पूरे इस्तेकाक समेत पराजमान थी। एक लम्हे में दगा देते दिल पर वो हैरत ज़दा था कि झिंझला भी ना पाया। जब आंख में शाम उतरे, पलकों पे शफक फूटे, काजल की तरह मेरी आंखों को धनक छूले, उस वक्त कोई उसको आंखों से मेरी देखे, पलकों से मेरी चूमे। आवेश ने गाड़ी पॉर्लर के बाहर रोकी तो कंवल अंदर जा चुकी थी, जबकि वो बदस्तूर वहीं खड़ी बड़े मजे से इर्द गिर्द से गुजरते लोगों के जायजे में मसरूफ थी। मौसम काफी सर्द होने की वजह से हवा में बदन को चीरती हुई ठंडक थी, मगर वो मौसम की तेजी से यकसर बेनियाज लापरवाह से अंदाज में दुपट्टा लटकाए हुए आवेश को अच्छा खासा गुस्सा दिला गई थी, क्योंकि इर्द गिर्द कुछ और भी गाड़ियां थीं जिनके अंदर बैठे या बाहर खड़े मर्द हजरात उसे बहुत दिलचस्पी और गौर से देखने में मसरूफ थे। और जुज़बुत होते हुए वो उससे धीमे मगर सख्त अंदाज में बोला, या तो पॉलर के अंदर चली जाओ या फिर आराम से गाड़ी में बैठो। वाई, आपको मेरे यहाँ खड़े होने से क्या तकलीफ है? तकलीफ? खून खौल रहा है मेरा। तुम्हें कोई काम नहीं था तो फिर आई क्यों थी? वो भिन्ना कर बोला था। मेरी मर्जी। आप क्यों इतना रूड हो रहे हैं? वो बिगड़ी, इसलिए कि मुझे औरतों का इस आजादाना चुलिये में घूमना जहर लगता है। दुपट्टा ठीक तरह से ओढ़ो। वो फिर लहजा सख्त करके बोला, ये आपका थाना नहीं है जहां आप किसी आदि मुजरिम पे अपने रौब का सिक्का जमा रहे हैं। आई एम अलवीना अली। मुझे रौब दिखाने और अपनी मनवाने वाला अभी पैदा नहीं हुआ। रहे आप तो अपने दिमाग के तमाम पोर्शन में से ये बात अच्छी तरह बिठा लीजिएगा कि आइंदा मेरे ऊपर ये अहकामात लागू करते हुए अपने आप को देख लीजिए, कहीं पब्लिक पॉइंट पर ही आप जैसे डैशिंग ऑफिसर का इमेज ना बिगड़ जाए। वो बहुत बदतमीजी से कहकर गाड़ी की पिछली सीट में धंस गई। आवेज उस्मान को बेतहाशा गुस्सा आया था, जिसे बामुश्किल जब्त करके वो ड्राइविंग सीट पर बैठकर चाबी ऑग्निशन में घुमाने लगा, क्योंकि शहर आकर गाड़ी में बैठ चुकी थी। आवेश का मूड बुरी तरह ऑफ हो चुका था। दौरान तकरीब अलवीना उसकी सर्द निगाहों की जद में रही। शाम के खाने से फारिग होकर उर्वा ने मबरा के साथ लॉन में कुछ देर चहलकदमी की। पापा और मम्मी से थोड़ी गपशप रही, फिर हस्बे मामूल चैटिंग रूम में घुसकर नाजिया और अलवीना से हेलो हाय की। आंखें नींद से बोझल होने लगीं तो वो पीसी सिस्टम के आगे से उठकर अपने बेड की समत आई। हाथ बढ़ाकर लाइट ऑफ करना चाही, उसी पल मोबाइल की बीप गुनगुना उठी। उर्वा ने नींद से बंद होती पलकें उठाकर मोबाइल स्क्रीन पर रोशन नंबर्स को देखा। अजनबी नंबर था जिससे बार बार मिस कॉल्स और मैसेजेस मौसूल हो रहे थे सुबह से, मगर वो इग्नोर कर रही थी। अब भी उसने खासी झिंझलाहट से बगैर कॉल रिसीव किए मोबाइल साइड टेबल पर पटका और नाइट बल्ब जलाकर लेट गई। नींद की देवी उसे अपनी आगोश में लेकर चंद मिनट का सफर ही तय कर पाई थी कि मोबाइल की बीप फिर बजने लगी। उर्वा पर गुस्सा और झिंझलाहट एक साथ सवार हुए। उसने बेहद तैश में झटके से उठकर मोबाइल ऑन किया। उसका इरादा खरी खरी सुनाने का था, मगर उसके कुछ कहने से पहले आगे से आती आवाज ने जवाब गुम कर दिए। थैंक गॉड आपने मोबाइल ऑन तो किया, वरना मैं तो यही सोचकर परेशान हो रहा था कि आप बगैर कुछ कहे सुने मोबाइल ऑफ ना कर दें। आप हैं कौन? वो बेसाख्ता हैरत को छुपाकर सख्ती से बोली, तुम्हारे वजूद का वो हिस्सा जो तुमसे मिल जाए तो एक मुकम्मल जिंदगी कहलाए। तुम्हारी आंखों में उतरने वाला वो ख्वाब जो तामीर का दर्जा पा ले तो पूरी कायनात मुस्कुरा उठे। बोलने वाले का लहजा बेतहाशा दिलकशी लिए हुए था। क्या बकवास है ये? दिमाग तो ठीक है आपका? वो भड़की।
دل دماغ پورا باڈی سسٹم مفلوج ہو گیا ہے جب سے آپ کو دیکھا ہے، خاصی بے بسی سے کہا گیا۔ شکر کریں آپ میرے سامنے نہیں، ورنہ سر کھول دیتی اسی وقت۔ عروا نے تنتنا کر کہا، غصے میں تو تم بے حد حسین لگتی ہو، کاش میں تمہاری دلکش صورت کو مزید دلکشی پاتے دیکھ سکتا۔ سرد آ بھری گئی، وہ بے تکلفی کے اس مظاہرے پر مزید چڑھ گئی۔ مجھے ایسی بے سروپا اور اوچھی باتیں بالکل پسند نہیں، اپنی حد میں رہیں۔ میری ہر حد تو تم پہ آ کر ختم ہوتی ہے، عروا قدیر اطمینان سے کہہ گیا۔ دیکھیں، میں آپ کو جانتی تک نہیں اور آپ، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں تو تمہیں جانتا ہوں، کیا یہ کافی نہیں؟ وہ دلکش لہجے میں بولا۔ مجھ سے یہ ڈائلاگ بازی مت کریں، میں کبھی یہ بات تسلیم نہیں کر سکتی کہ میں آپ سے ملی ہوں۔ وہ جھلا کر بولی۔ حیرت ہے، تمہیں یاد نہیں، جبکہ میں تو تم سے ہونے والی ملاقات کو بھلا نہیں سکا۔ تمہارا چہرہ، تمہاری آنکھیں، تمہارا لہجہ مجھے تمہارے سحر سے نکلنے نہیں دے رہے۔ کتنا بے بس کر دیا ہے تم نے مجھے۔ عروا کو اس کے لہجے و انداز کی سحر انگیزی نے حصار میں لیا تو وہ کچھ دیر چپ کی چپ رہ گئی۔ کہاں دیکھا ہے آپ نے مجھے؟ وہ خود پر طاری ہوتے فسوں کو جھٹکتے ہوئے بولی۔ اپنی آنکھوں میں، دل میں، سانسوں میں، اپنی دھڑکنوں کے اندر، اپنے جسم میں گردش کرتے لہو کے ہر قطرے میں تمہیں پایا ہے، دیکھا ہے، محسوس کیا ہے۔ اپنے سینے پر دھڑکتے دو ہاتھوں کے نرم لمس میں، میری نظروں میں یہاں تک دیکھا، وہاں تک، وہاں تم ہی تم ہو۔ میری بصارتوں کے تمام منظر تمہارے خوشنما عکس سے مہک رہے ہیں۔ الفاظ کے ساتھ لہجہ بھی متاثر کن، حد تک ساحرانہ، دل آویزی لیے اس کے حواس پر چھا گیا۔ میں یہ سب افورڈ نہیں کر سکتی، تو پلیز اسٹاپ اٹ۔ نہیں عروا، روڈ مت بنو، وہ بولا۔ ایک بات بتائیں، یوں مجھے تنگ کر کے، ستا کے کچھ مل سکتا ہے یا نہیں نا؟ تو آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ یہ بات تو کسی طور ماننے میں نہیں آ سکتی کہ آپ پہلی نظر کا عشق افسانہ گھڑ کے خوامخواہ پیچھے پڑ رہے ہیں۔ آپ کا مقصد یقیناً کچھ اور ہے۔ صاف صاف بتائیں آپ کو چاہیے کیا؟ تم، صرف تم، پوری شدتوں سے کہا گیا۔ عروا نے گہری سانس خارج کر کے وال کلاک پر نگاہ کی تو رات کے 12:30 بج رہے تھے۔ وہ بنا کچھ کہے لائن منقطع کر کے دوبارہ کمبل اوڑھنے لگی تو وہی مخصوص ٹیون پھر بج اٹھی۔ عروا نے بے اختیار سر پکڑ لیا۔ مسلسل بیپ کو بجتے ہوئے سن کر بھی وہ دھیان نہ دے رہی تھی۔ پورے 5 منٹ تک بھی اس نے رکنے کا نام نہ لیا تو اس نے موبائل آن کر کے بھڑکتے لہجے میں کہا تھا، چین کیوں نہیں ہے آپ کو؟ چین و قرار تو تم نے چرا لیا ہے، مخمور لہجے میں کہا گیا۔ حد ہوتی ہے ڈھیٹ پن کی بھی۔ آخر آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں آدھی رات کو بلا وجہ تنگ کر رہے ہیں؟ وہ زچ ہوئی۔ مجھے نیند نہیں آ رہی ہے، موصوف بے چارگی سے بولے۔ تو میں کیا نیند کی گولی ہوں؟ وہ اچھا خاصا بگڑ کر بولی۔ دوسری طرف سے بہت جاندار قہقہا سنائی دیا۔ ہنس کیوں رہے ہیں؟ میں نے کوئی جوک سنایا ہے؟ وہ جھلا کر بولی۔ اس کو نیندوں کے نگر میں نہ بساؤ محسن، ورنہ شامل وہی نیندوں کے خلل میں ہوگا۔ گھمبیر لہجے میں پڑھا گیا شعر اس کی دھڑکن بڑھا گیا۔ سنیں، آپ کو نیند نہیں آ رہی مگر مجھے تو آ رہی ہے۔ میرا کیا قصور ہے جو مجھے سونے نہیں دے رہے؟ تمہارا قصور یہ ہے کہ تم میری نیندوں کے بستر پر بنا اجازت اپنے خواب سجا کر چلی آئیں۔ ان خوابوں کی مہک اب میرا پیچھا کرتی ہیں، مجھے سکون سے سونے نہیں دیتی۔ اگر سو بھی جاؤں تو تمہارے خواب جگا دیتے ہیں۔ نیند سے بھی سکون نہیں ہوتا، آنکھ سوئی ہے، دل نہیں سوتا۔ ٹائم دیکھیں ذرا، آدھی رات سے اوپر ہو چکا ہے۔ پلیز اچھے انسان بن کر خود بھی سوئیں، مجھے بھی سونے دیں۔ عروا کا لہجہ مصالحانہ تھا۔
تم نے اتنی دیر سونا ہے، کچھ دیر مجھ سے بات کر لو تو کیا بگڑے گا؟ پچھلے 2 گھنٹے سے آپ سے مغز ماری کر رہی ہوں، اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے میرے پاس۔ مجھے یونیورسٹی جانا ہے صبح۔ وہ تلخ ہوئی۔ یونیورسٹی تو مجھے بھی جانا ہے، اس کے باوجود میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ اس کے کہنے پر عروا چونکی۔ کس یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں آپ؟ وہ الرٹ ہو کر بولی، وہیں جہاں آپ پڑھتے ہیں۔ مزے سے کہا گیا۔ آپ کا نام، ڈپارٹمنٹ وغیرہ کیا ہے؟ وہ تفتیشی موڈ میں آ گئی۔ نہیں، یہ میں نہیں بتاؤں گا، تم خود پتا چلاؤ، مگر بغیر کسی تھرڈ پرسن کو انوالو کیے۔ وہ شاید پہلی بار سنجیدگی سے بولا تھا۔ عروا سوچ میں پڑ گئی۔ یونیورسٹی میں ایسا کون سا بندہ ہو سکتا ہے جو اس کے پرسنل سیل نمبر پر اور نام سے واقف ہو؟ ابھی یونیورسٹی جوائن کی دن ہی کتنے ہوئے تھے کہ رانگ کال سے واسطہ پڑنے لگا؟ کیا سوچنے لگی ہو؟ وہ اس کے تفکر پر دستک دینے لگا۔ کچھ نہیں۔ وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بولی، تو کوئی بات کرو نا۔ فرمائش کی گئی۔ کیا بات کروں؟ اس کا ذہن ابھی تک الجھا ہوا تھا۔ چلو کوئی اچھی سی پوئٹری سناؤ۔ لہجے کو گمبھیرتا اسے سحر زدہ کرنے لگی۔ آپ سنا دیں، مجھے شاعری یاد نہیں رہتی۔ عروا کے لہجے سے پہلے والی بیزاری غائب تھی۔ کیا سنو گی؟ بشاشت سے پوچھا گیا۔